वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल। इंसान अक्सर उन लोगों से बहुत ज़्यादा खाइफ और परेशान होता है जो इसके खिलाफ प्रोपगंडा करते हैं या लोगों में गलत बातें फैलाते हैं, झूठ गढ़ते हैं और बुहतान जो है वो इस पर लगाते हैं। आज हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो हर मर्द औरत चाहे वो किसी भी शोबे से ताल्लुक रखता हो वो इस चीज़ का शिकार है और लोग उसके खिलाफ जो है हर वक्त इस तरह की खास तौर पर सोशल मीडिया के दौर में गलत चीज़ें शेयर भी कर देते हैं। क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने जो है किसी इंसान के मुताल्लिक वो बात कही जो उसके अंदर नहीं थी तो उसने बुहतान बांध दिया, और शरई हुकूमत हो तो उसको दुर्रे मारे जाएंगे, कोड़े मारे जाएंगे, सजा दी जाएगी। और फिर ये आयत करीमा जो मैंने अभी आपको वजीफे के शक्ल में बतानी है कि अगर आपके खिलाफ कोई ऐसा बंदा, कोई भी इंसान है वो प्रोपगंडा करता है तो आप अगर इस आयत करीमा को कसरत से पढ़ेंगे अल्लाह तबारक व तआला आपकी हिफाजत भी फरमाएंगे और उसको बेनकाब, चाहे वो इंसान एक है या गुरोह है, बेनकाब कर दे, गिरफ्त में लाकर। क्योंकि आज ये बहुत ज्यादा जितना मीडिया का दौर बढ़ रहा है ये चीजें आम हो रही हैं और बगैर तहकीक के बात को नशर कर दिया जाता है, बयान कर दिया जाता है। बात कोई भी आप तक पहुंचे पहले तहकीक करें, ये कुरान और सुन्नत का तरीका है। तहकीक के बगैर बात करना ये इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह हुजुरात के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबु कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। ऐ ईमान वालो, जब तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लाता है, यहाँ लफ्ज़ फासिक इस्तेमाल किया क्योंकि ईमान वाले तो इस बहस में ही नहीं पड़ते, जो मुत्तकी लोग हैं टोह में ही नहीं लगते किसी की कि फलां घर में क्या हो रहा है, फलां मोहल्ले के अंदर क्या हो रहा है, फलां बंदा क्या कर रहा है। अल्लाह वाले ये काम नहीं करते, उनको फिक्र ही नहीं होती, वो किसी की ग़ीबत ही नहीं करते। यहाँ क्या कहा अल्लाह ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबाइन। अगर कोई फासिक आदमी, फासिक किसको कहते हैं? गंदे आदमी को, गुनहगार आदमी को, बदकार आदमी को, मर्द है या औरत है, यानी तुम्हारे पास कोई गंदा आदमी, कोई औरत गंदी कोई खबर लाते हैं। यानी आज आपको समझ ज्यादा आएगी, ये सोशल मीडिया का दौर है कि कोई शेयर करते हैं ऐसी चीज अपने पेज पे, अपने यूट्यूब चैनल पे, अपने टिकटॉक पर, किसी भी जगह, अखबार में, मीडिया में बैठा हुआ बंदा जो खबर सुना रहा है, फासिक होते हैं या नहीं? हमारा आज 19% तबका जो है फासिक खबरें सुना रहे नहीं सुना रहे। मीडिया में कौन लोग बैठे हुए हैं? सारे मुत्तकी परहेजगार आते हैं, वो टो में लगते हैं किसी की, क्या किसी की गिबतें करते हैं? अल्लाह ने 1400 साल पहले कुरान में कह दिया, जब खबरें तुम्हें सुनाए ना कोई फासिक तो पहले तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि तुम नादिम बन जाओ, शर्मिंदा हो जाओ बाद में, चाहे इस दुनिया में चाहे उस आखिरत में। फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन, फिर तुम्हें शर्मिंदा होना पड़े, चाहे दुनिया में चाहे आखिरत में। अब याद रखें ये बात, खबरें सुनकर खाली किसी के बारे में गिबत एकदम ना करें, एकदम बाग आगे ना पहुंचाएं। ये तो हदीस में आता है, जो किसी के ऐब बयान करता है मौत से पहले अल्लाह इसको इस ऐब के अंदर मुब्तला करते हैं, ये होगा उस ऐब में मुब्तला। और दूसरी बात यह है कि आपको जब पता चले कि आपके खिलाफ कोई प्रोपगंडा कर रहा है, अक्सर होता है खानदान में ये चीजें होती हैं, आपको वैसे ही आपके खिलाफ बातें करेंगे, कोई इलाके में, शहर में, मुल्क में या बाहर दुनिया में, कहीं भी मर्द औरत कहती है जी मेरे खामद को और मुझे लड़ाने के लिए बातें कर रहे हैं, वो ऐसे खबरें फैला रहे हैं, ऐसे हमें खामद कहता है हमें नचाकी डालने के लिए, बहन भाई कहते हैं, खानदान बरादरी कहती है, या शहर के अंदर आपस में, चाहे सियासतदान है चाहे आम इंसान है, कोई भी, जब आपको ऐसा मामला पेश आए तो आपने देखें, एक बात तो याद रखें कि कोई आपके खिलाफ प्रोपगंडा करे, कुछ करे, पहली बात यह है कि आप खामोशी इख्तियार रखें, आप जवाब दें ही ना, ये तरीका असल है। जब आप जवाब नहीं देंगे ना तो अगले की वैल्यू ही खत्म हो जाएगी, वो कितना अरसा चलाएगा, चंद दिन बातें फैलाएगा, उसके बाद मामला ही खत्म हो जाएगा। अगर आप जवाब देने शुरू करेंगे उसके हर जो इल्जाम लगा रहा है तो क्या होगा कि वो आप एक का जवाब देंगे, वो दूसरा लाएगा, दूसरे का, यूं एक कहानी सिलसिला शुरू हो जाएगा। आपने यकसुई से बैठ के, मर्द औरत कोई भी है, किसी भी सतह की आपके खिलाफ कोई बात होती है, आपने एक छोटा सा कुरान हकीम सूरतुन्निसा जो है ये घरेलू जिंदगी को वाज़े करती है, मर्द औरतों को पढ़नी चाहिए अगर अपनी अज़वाजी जिंदगी, घर की जिंदगी को खुशगवार गुजारना चाहते हैं। तर्जुमा पढ़ें इसका। इस सूरह के अंदर अल्लाह
اللہ نے اس زندگی کو اپنی زندگی کو خوشحال کرنے کے لیے بہت سے نسخے بتائے ہیں. ان میں سے ایک نسخہ یہ ہے. سورہ نساء آیت نمبر 122 122 نمبر آیت کا آخری حصہ، چھوٹا سا حصہ ہے. اللہ نے پیچھے اور باتیں کی ہیں لیکن آخر میں فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. یعنی بتاؤ اللہ سے سچی بات کون کر سکتا ہے؟ یہ سارے جھوٹ بول رہے ہیں اگر آپ کے خلاف یا آپ کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پاک ہستی کون ہے؟ مکے کی گلیوں میں آپ کے خلاف پروپیگنڈے ہوتے تھے؟ نہیں ہوتے تھے. کعبۃ اللہ کے اندر ہوتے تھے. بیت اللہ میں بیٹھ کے مشرک کرتے تھے. مدینے میں مسجد ایک بنا لی تھی زرار کے نام سے. ایک پہاڑی ہے چھوٹی سی مدینے میں، اس کو جبل خمار کہتے ہیں. ایک جبل احد ہے. احد کو کہا یہ جنت میں جائے گا، خمار کو کہا یہ دوزخ میں جائے گا. کیوں؟ جبل خمار پہ منافق بیٹھ کے پلاننگ کرتے تھے، حضور اور صحابہ کے خلاف پروپیگنڈا کرتے تھے. تو اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. کائنات میں سب سے سچی بات اللہ کے علاوہ کس کی ہو سکتی ہے؟ تو آپ اس جملے کو پڑھنا شروع کریں. آپ کسی کو جواب نہ دیں، کسی کو جو ہے اپنی صفائی پیش نہ کریں. آپ صاف الفاظ میں اس کو بیٹھیں. جب ایسا معاملہ ہو روزانہ 70 بار پڑھ کے دعا کیا کریں. چند دن نہیں گزریں گے. یہ جتنی انگلیاں ہیں نا انسان کے ہاتھوں میں، ان انگلیوں جتنے دن نہیں گزریں گے. چونکہ جو صحابہ کی زندگی کو اگر آپ پڑھیں تو ان کو گنتی اتنی اکثر کو آتی تھی، اس سے زیادہ گنتی کا پتہ ہی نہیں تھا. جب ان سے کوئی کہتا کہ آپ نے کتنا دینار لینے ہیں، وہ کہتے اتنے لینے ہیں. لیکن دنیاوی لحاظ سے ان کو ریاضی کا نہیں پتا تھا، میتھ کا نہیں پتا تھا، لیکن آخرت کے لحاظ سے ہر صحابی ستارہ ہے ہدایت. تو اصل چیز کیا ہے؟ 10 دن سے زیادہ نہیں گزریں گے وہ بندہ خود گرفت میں آ جائے گا، وہ گروہ گرفت میں آ جائے گا اور آپ کو اللہ سرخرو کر دے گا. یعنی 10 دن آپ یہ پڑھیں. 10 دن کیا آیت ہے؟ آپ سارے پڑھیں. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. یاد ہو گئی؟ یعنی آسان ہے. یعنی اللہ سے سچی بات کس کی ہے؟ بولنا اللہ سے سچا کس کا ہے؟ تم جھوٹ بول رہے ہو سارے. آپ ان کو گویا کہ کہہ رہے ہیں. اب ایک ہے کہ آپ برائی کا جواب ان کو برائی سے دیں، ایک ہے آپ ان کے مقابلے میں اللہ کی بات کر رہے ہیں. آپ کو جی اللہ سے سچا کون ہے؟ تم تو گویا کہ جھوٹے ہو. اب اللہ رب العزت سے آپ نے تعلق بھی جوڑ لیا اور اللہ کی صداقت کا، قول کی صداقت کا اعتقاد، یقین بھی آپ نے اظہار میں کر دیا. اب اللہ رب العزت کی لاٹھی چلے گی اور وہ بندے آپ کو نظر آئیں گے کہ گرفت میں آ جائیں گے، پکڑ میں آ جائیں گے، پست ہو جائیں گے، ذلیل ہو جائیں گے. تو اس لیے اپنا تعلق ہر معاملے میں اللہ سے جوڑیں اور مخلوق کو جواب دینا. آج ہمارا اسی لیے مچھلی بازار بنا ہوا ہے، سیاستدانوں کا بھی، عام بھی، ہمارے گھر بھی، پارلیمنٹ بھی مچھلی بازار بنا، مچھلی منڈی بنی ہوئی ہے نا. کیونکہ ایک دوسرے کو خود ہی جواب دینا، پھر وہ سلسلہ ختم ہی نہیں ہو رہا. آج کیا حال ہے ہمارے ملک کا؟ تباہی کی طرف چلا گیا ہے. کیونکہ جب خود جواب دینا شروع ہو جائیں، گھروں کے اندر بھی ایسے ہوتا ہے، ایک کا جواب دوسرا، یوں پھر سوال پیدا ہوتے رہتے ہیں اور جواب چلتے رہتے ہیں. مطمئن تو ہوتا کوئی نہیں ہے، چونکہ ماننا جس نے نہیں ہے تو اس کو تو آپ قرآن بھی پیش کر دیں وہ نہیں مانے گا. تو اس لیے اللہ سے تعلق جوڑیں، اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کی لاٹھی کو حرکت میں لے آئیں اور پھر اللہ رب العزت کا نظام چلے گا، آپ کو نظر آئے گا. اور آپ اس کو 10 دن تک پڑھیں، 70 بار پڑھیں، اول آخر درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد دعا کر لیا کریں اور پھر جب بھی ایسا کوئی معاملہ آئے آپ اس کو پڑھتے رہا کریں. آپ جہاں کسی مجلس میں جائیں گے، جہاں آپ کو بلایا گیا کسی بھی جگہ اور وہاں آپ کے خلاف بات ہو رہی ہے، آپ پڑھنا شروع کر دیں، آپ دیکھیے گا وہیں ایک دم پانسا ہے وہ پلٹ جائے گا. اللہ آپ کو انشاءاللہ سرخروئی دے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.